अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 27 मई जुमेरात सन 2021। एक बड़ी इम्पोर्टेंट आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ और इसका ताल्लुक़ है कि पाकिस्तान में आज भी जो बड़े लोग हैं कानून उनको उस तरह से नहीं पकड़ता जिस तरह किसी आम आदमी को पकड़ता है। और मैं आपके साथ जो आज इन्फॉर्मेशन जो ख़बर आपके साथ शेयर करूँगा, आप हैरान रह जाएंगे, दंग रह जाएंगे कि लॉ मिनिस्ट्री जिसका काम ये होना चाहिए कि वो इस तरीके पर गौर करे या ऐसे देखे मसाइल को कि जिसमें पाकिस्तान में लॉ इन्फोर्समेंट को यकीनी बनाया जाए, वो नए नए तरीके इन्वेंट कर रहे हैं कि जिससे एनआरओ की जो शक्ल जो है वो इस तरह की बन जाए कि लोगों को पता भी ना चले, बड़े आदमी को बेनिफिट मिल जाए और ऐसा लगे कि जैसा ये काम आवाम के और हुकूमत के मफाद में किया गया है, ये काम पाकिस्तान के मफाद में किया गया है। ये मैं आपको कहानी सुनाता हूँ बहरिया टाउन की। बड़ी कंपनी है बहरिया टाउन, नो डाउट अबाउट इट। बड़े उन्होंने अच्छे हाउसिंग प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है। बड़ी कंट्रीब्यूशन है उनकी, ये भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उनको भी तो सारा काम जो कानून है उसके तहत रहकर करना है और हुकूमत का काम ये है कि जो भी पाकिस्तान के कवानीन हैं, जो भी अदालतों के फ़ैसले हैं, उसको सही अंदाज में इम्प्लीमेंट करवाना। बहरिया टाउन को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो उनके ख़िलाफ़ मुकदमात थे उनमें 460 अरब रुपए की उन पर जुर्माना आयद किया था और एक वक्त उनको दिया था। 7 सालों में ये पैसे जो हैं सारे के सारे पाकिस्तान के कौमी ख़जाने में ये जमा कराने हैं बहरिया टाउन ने। और कोशिश बहरिया टाउन की शुरू से ये रही है, इतनी बड़ी अमाउंट है कि वो कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह इसमें रिलीफ हासिल कर ले। और अब हमें हमारे पास जो डॉक्यूमेंट है उससे हमें ये देख के पता चलता है कि लॉ मिनिस्ट्री इस वक्त पूरी तरह कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से भी रिलीफ मिल जाए बहरिया टाउन प्राइवेट लिमिटेड को, और जो पैसे उन्होंने जमा कराने हैं सरकार के ख़जाने में उसको कम से कम 6-7 साल के लिए डिले कर दिया जाए। आम आदमी, गरीब आदमी, मैं और आप, हमारी बिजली उसका बिल 10,000 रुपये हो, अगर वो 1 महीना वो लेट हो जाए तो फौरी तौर पर कनेक्शन काट दिया जाता है। गैस का बिल कनेक्शन काट दिया जाता है। और छोटे छोटे जो बिजनेसमैन हैं जिन्होंने कर्जे बैंक से लिए हुए हैं, कोई उनको रिलीफ देने की बात भी नहीं करता। बैंक से आके लॉक कर देते हैं। गाड़ी अगर आपने किस्तों पे ली है ना, 3 किस्तें अगर आपकी उससे मिस हो गई हैं, कोरोना की वजह से कितना कारोबार लोगों का ख़राब है, बैंक ने आपको कोई रिलीफ नहीं दिया, सरकार ने कोई रिलीफ नहीं दिया, गाड़ी उठा के ले जाते हैं। लेकिन जो बड़ा आदमी है, मैं अभी आपको ये डॉक्यूमेंट आप देख भी रहे हैं, इसमें मैं आपको बताता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान लॉ मिनिस्ट्री क्या नया तरीका उन्होंने इसमें निकाला है कि किस तरीके से उनको रिलीफ दे दिया जाए। अच्छा, इससे पहले भी इसी हुकूमत में रिलीफ मिला एक बहरिया टाउन को। वो कैसे मिला? शहजाद अकबर साहब ने दिया। कैसे दिया? लंदन में, इंग्लैंड में, वहाँ की जो क्राइम एजेंसी है उन्होंने एक इलीगल डील पकड़ी बहरिया टाउन की। हसन नवाज साहब जो नवाज शरीफ साहब के साहबजादे हैं, उनके साथ प्रॉपर्टी की एक सेल एग्रीमेंट का मामला था। 40 अरब रुपया वो रिकवर किया ब्रिटिश क्राइम एजेंसी ने और पाकिस्तान को दिया। लेकिन शहजाद अकबर साहब ने मुबैना तौर पर वहाँ पर जो डील की, वो जो 40 अरब रुपया पाकिस्तान के ख़जाने में जाना था, वो इस तरह से रिलीफ दिया गया कि ये एग्रीमेंट कर लिया गया कि ये 40 अरब रुपया जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो बहरिया टाउन को जुर्माना किया है उस मद में अदा हो जाएगा। वो चूना लगाया पाकिस्तान के जो ट्रेजर है, पाकिस्तान का जो ख़जाना है, उसको उस वक्त शहजाद अकबर साहब ने मुबैना तौर पर वो उस टीम को लीड कर रहे थे जिन्होंने ये सारा एग्रीमेंट किया। और फिर उसमें एक और बात भी रख दी गई कि ये जो मुआहदा ब्रिटिश क्राइम एजेंसी के साथ किया गया कि ये खुफिया रहेगा और इसकी डिटेल किसी को नहीं मिलेगी, यानी आवाम को नहीं बताया जाएगा कि ये मुआहदा क्या था। ये रिलीफ मिल चुका है पहले। वज़ीर आज़म साहब को इसका इल्म है या नहीं है मुझे नहीं मालूम, लेकिन उन्हीं की हुकूमत है, उन्हीं के फेवरेट एडवाइज़र हैं, उन्होंने उनको रिलीफ दिया। और अब लॉ मिनिस्ट्री क्या जवाब दे रही है, क्योंकि बहरिया टाउन इम्प्लीमेंटेशन जो सुप्रीम कोर्ट का जो इम्प्लीमेंटेशन बेंच है वहाँ पर उसकी हेयरिंग होती है और वहाँ पर अब जो एक मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने
جو ایک اپنا ڈاکومنٹ، اپنا ایک جواب جمع کروایا، ایک درخواست جمع کروائی ہے، CMA جسے ہم کہتے ہیں، اس میں انہوں نے یہ کہا ہے بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے کہ جناب بحریہ ٹاؤن سے جو پیسوں کی پیمنٹ ہے وہ آپ ملتوی کر دیں. یعنی جس وقت بجٹ کا جو ڈیفیسٹ ہے اس کو پورا کرنے کے لیے ہم IMF سے پیسے لے رہے ہیں، ہم ورلڈ بینک سے پیسے لے رہے ہیں، ہم چائنا سے پیسے لے رہے ہیں، ہم اپنے جو ساتھی ہمارے ممالک ہیں، دوست ممالک ہیں، سعودی عرب، UAE، ان سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ہم سے آپ پیسے ابھی نہ لیں، ہمارے پاس نہیں ہیں. تو جو پیسے حکومت پاکستان نے وصول کرنے ہیں جرمانے کی مد میں سپریم کورٹ آف پاکستان کہہ چکی ہے، وہاں پر ہماری لا منسٹری جا کے یہ کہہ رہی ہے کہ جناب یہ پیسے ہم آپ سے یہ درخواست کر رہے ہیں کہ یہ ابھی پیسے آپ بحریہ ٹاؤن سے نہ لیں، صرف سود کی وہ ادائیگی کرتے رہیں جو ان پر پیسے جو ان کو جو واجب الادا ہیں، اور باقی پیسے جو ہے نا وہ جو ان کی فائنل ڈیٹ ہے اس سے پہلے وہ ہمیں دے دیں. یعنی جو قسطیں ہر مہینے 4 ارب 3.5 ارب روپیہ جو دینا تھا اور بیچ میں بلون پیمنٹس تھیں، وہ ساری کی ساری آپ ابھی بحریہ ٹاؤن سے نہ لیں، ہمیں صرف اس کا چھوٹا سا جو وہ مارک اپ ہے وہ ہمیں آپ دیتے رہیں. یہ میرے پاس سارا ڈاکومنٹ ہے، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں لا منسٹری یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے جو ہے وہ 2 سوال کیے. یہ ایک سوال یہ تھا، اٹارنی جنرل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ لا منسٹری سے ہم نے یہ پوچھا کہ کیا جو بحریہ ٹاؤن ہے وہ کنسٹرکشن انڈسٹری میں ایک بڑا پلیئر ہے، اور دوسرا سوال یہ تھا کہ کیا جو بحریہ ٹاؤن یہ جو پرائیویٹ لمیٹڈ ہے، یہ جو نیا پاکستان ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے، اس میں کوئی کنٹریبیوٹ کر رہا ہے، اس میں کوئی پروجیکٹ کر رہا ہے. تو انہوں نے آگے ایک اور جو لیٹر ہے کہا کہ ہمیں جواب یہ ملا کہ بالکل بحریہ ٹاؤن جو ہے وہ کنسٹرکشن انڈسٹری میں ایک بڑا پلیئر ہے اور اس نے بڑی پاکستان کی ڈیولپمنٹ میں کام کیا. یہ مجھے بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، درست ہے یہ بات. دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ جی وہ جو نیا پاکستان ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے، اس کے 2 ان کی پرپوزل آئی ہوئی ہیں بحریہ ٹاؤن کی. ایک اسلام آباد میں وہ بنانا چاہتے ہیں اور ایک کراچی میں بنانا چاہتے ہیں. اسلام آباد میں جو ان کی پرپوزل ہے اس میں 3000 گھر وہ بنانا چاہتے ہیں غریب لوگوں کے لیے، اور کراچی میں 2000 گھر ہیں اس پروجیکٹ میں. تو اس لیے ہم یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے، گورنمنٹ آف پاکستان یہ کہہ رہی ہے، اٹارنی جنرل صاحب نے جو وہاں پر جمع کرایا ڈاکومنٹ لا منسٹری سے جواب لے کے، کہ جناب ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ عدالت جو ہے جو فائنل سیٹلمنٹ کی ڈیٹ ہے ان کی ساری پیمنٹ کی، اس کو بھلے ابھی ڈیفر نہ کرے، وہ فائنل وہی رہے، لیکن جو ان کی اقساط انہوں نے دینی ہے پیسوں کی، ان کو وہ ڈیفر کر دے، اور اس پہ جو مارک اپ ہے وہ ان سے وہ لیتی رہے عدالت. مارک اپ بھی خود عدالت طے کر دے، لیکن جو اصل جو رقم ہے، جو بڑی اماؤنٹ جو آنی ہے، اس میں بحریہ ٹاؤن کو ریلیف دے دیں، کیونکہ وہ یہ ہاؤسنگ پروجیکٹس بنا رہے ہیں. بڑا سوال. اب یہ دیکھیں، یہ ایک نیا طریقہ ہے NRO کا، اور بظاہر ایک بات ایسی لگے کہ ہو دیکھیں جی وہ تو کام کر رہے ہیں، یہاں پہ ہاؤسنگ پروجیکٹس بنا رہے ہیں، تو اس لیے ہم نے ان کو یہ ریلیف دے دیا. اب وہ جو ہاؤسنگ پروجیکٹس بنا رہے ہیں، کنسٹرکشن کمپنی، اس میں اس کو یہ چھوٹ دی گئی ہے کہ جہاں سے مرضی آپ پیسے لے آئیں، نو کوسچن آسک. بلیک منی ہے، آپ نے ماضی میں جو ٹیکس سے پیسہ چھپایا یا کسی بھی ذرائع سے آپ نے وہ پیسے لیے، اگر آپ اس میں ڈالیں گے، نو کوسچن آسک. تو ایک بہت بڑا ریلیف اس حوالے سے دیا جائے گا ان کو، بحریہ ٹاؤن کو، کہ جہاں سے مرضی کسی کا بھی پیسہ ہے، بلیک منی ہے، وائٹ منی ہے، آپ سے نہیں پوچھا جائے گا آپ نے یہ بنانا ہے. پھر اس میں بھی جو لوگ یہ کنسٹرکشن میں یہ جو پروجیکٹس بنا کے دے رہے ہیں، گورنمنٹ ان کو بہت ریلیف دے رہی ہے. کمرشل ایریاز جو ہیں وہ ڈیولپر کو دیے جا رہے ہیں، اور اس کے بدلے پھر ان گھروں کے لیے سبسڈی دی جا رہی ہے، اس میں بھی بحریہ ٹاؤن پیسے بنائے گا. ایک تو بلیک منی جو ہے، یعنی ٹیکس کے بغیر جو پیسے ان کے پاس تھے وہ وائٹ ہو گئے. دوسرا، اس کے جو بینیفٹ ہیں اس پروجیکٹ کے وہ بھی مل گئے. تیسرا، جو انہوں نے پیسے دینے ہیں جرمانے کے، جو یہاں پر پاکستان میں سرکاری جگہوں پر انہوں نے گھر بنائے، اور جس طریقے سے بھی وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ، میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، اس کی پیمنٹ بھی آپ نے ڈیفر کر دی. اور لا منسٹری یہ بھی کہے گی آ کے کہ دیکھیں وہ تو غریبوں کے لیے گھر بنا رہے تھے، اس لیے ہم نے ان کو ریلیف لے کے دیا. یہ ایک نیا طریقہ لا منسٹری نے نکالا NRO دینے کا. اور NRO کیا ہوتا ہے؟ آپ نے
किसी को रिलीफ ही देना होता है, जो जुर्माने के पैसे हैं, चाहिए तो ये था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अटॉर्नी जनरल साहब ये जाके कहते कि जनाब हमें जो जुर्माना है उस लेना है जो हमने, उसमें मामूली सा भी डिले नहीं होना चाहिए, इसलिए कि सरकार पाकिस्तान को पैसे की ज़रूरत है, हमने अपना बजट डेफिसिट पूरा करना है। और फिर दूसरी बात, अगर ये रियायत आप एक बड़ी कंपनी को दे रहे हैं तो दूसरी कितनी बड़ी कंपनियां हैं जो कंस्ट्रक्शन का काम कर रही हैं, और भी बहुत सारे, क्या किसी और को आप इस तरह का रिलीफ दे सकते हैं? क्या आप किसी और को रिलीफ देने के लिए इस तरह की दरख्वास्त भी आप कंसीडर कर सकते हैं? एक दोहरा मेयार। और कौन इसका रिस्पॉन्सिबल है? वज़ीर आज़म साहब को इसकी खबर है या नहीं है? लेकिन मैं नहीं समझता कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान इतना बड़ा फैसला करेंगे, लॉ मिनिस्ट्री इतनी बड़ी रिकमेंडेशन करेगी और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ये कहें कि मुझे उसका इल्म नहीं है। अगर आपको इल्म नहीं है तो यह आपकी एक बहुत बड़ी कोताही है, आपको ये इल्म होना चाहिए। आप तो एक कानून की बात करते हैं, आप तो ये कहते हैं मैं किसी को NRO नहीं दूंगा, तो फिर ये क्या कर रहे हैं? अगर आपने ये करना है तो फिर सबको माफ़ कर दें, पैसे सबके माफ़ कर दें। ये आप 460 अरब रुपया लेना है आपने, और आप कह रहे हैं कि 6-7 साल तक पैसे ले ही ना उनके सारे, थोड़ा सा मार्कअप लेके तो उनको पूरी रियायत दे दें। ये आप, दिस इज़ व्हाट इज़ हैपनिंग इन पाकिस्तान। फैसला आप खुद कर लें कि कानून की अमलदारी है या ये NRO देने के नए नए तरीके ईजाद किए जा रहे हैं। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए, जल्द मुलाकात होगी, अल्लाह ने